बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, आज वक्त कम है, मुकाबला सख्त एज यूजुअल। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आज गए साउथ एशियन फ्री मीडिया एसोसिएशन के सेक्रेटरी जनरल साहब से ताज़ियत करने उनकी वालिदा के इंतकाल के सिलसिले में लाहौर। वहाँ पर उन्होंने इम्तियाज़ साहब और बाकी जो वहाँ सहमा के लोग बैठे हुए थे उनसे भी को बातचीत की, बाद में मीडिया से बात की और एक मिसाक पाकिस्तान का आइडिया दिया है। तो वो पहले देखते हैं कि उन्होंने प्रेस को क्या कहा, उसके बाद एहसन इकबाल साहब हमारे साथ हैं, उनसे ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये आइडिया क्या है। तो मेरा ख्याल है कि उसको फोकस करके पहले देखते हैं मियां नवाज शरीफ साहब ने क्या कहा। सहमा के सेक्रेटरी इम्तियाज आलम की वालदा की वफात पर इजहार ताज़ियत के बाद मीडिया से बात करते हुए मियां नवाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान के मसाइल तब तक हल नहीं हो सकते जब तक बैलेट और अवामी राय का एहतराम नहीं किया जाता। नवाज शरीफ का कहना था कि मिसाक पाकिस्तान आइन के मुताबिक होगा और पार्लियामेंट समेत किसी इदारे के तकद्दुस को पामाल नहीं किया जाएगा। तमाम लोग, चाहे वो जज हैं या जर्नैल, मीडिया के नुमाइंदे हों या सिविल सोसाइटी, मिसाक पाकिस्तान में शामिल हों। अगर मिसाक पाकिस्तान में हम सारे स्टेक होल्डर्स को, पॉलिटिशियंस, पॉलिटिकल पार्टीज, अदलिया, अफवाज पाकिस्तान और फिर सिविल सोसाइटी, मीडिया, ये सब अगर इसमें शामिल हो जाएं और कोई सेक्रेड काऊ न रहे, मुकद्दस गाय कोई ना बनने की कोशिश करे, तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान जो है ये गाड़ी पाकिस्तान के आगे चल सकती है। साबिक वज़ीर आज़म का कहना था कि तमाम लोग बराबर हैं, कोई मुकद्दस गाय बनने की कोशिश ना करे। पाकिस्तान सबका है और सबको मिलकर मसाइल का हल निकालना होगा। मुस्लिम लीगियों के इत्तेहाद के हवाले से उनका कहना था कि देखना ही है कि ये इत्तेहाद कौन करा रहा है। बैलेट बॉक्स का जो एहतराम है, अवाम की जो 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 मंशा, राय और जो उनकी अपना मैंडेट है, उसका जब तक एहतराम नहीं होगा तो पाकिस्तान ये अगर कोई ख्वाब में है कि वो पाकिस्तान इसके बगैर तरक्की कर जाएगा, वो अपना ख्वाब देखना छोड़ दे। नवाज शरीफ ने कहा कि उन्होंने हमेशा कानून और आइन की जुबान बोली है, मगर अफसोस माजी में आइन की धज्जियां बखेरी गईं और ये काम करने वाले आज भी मुल्क में मौजूद हैं। प्रोग्राम दुनिया मेरे आगे के लिए कैमरामैन असगर अली के साथ अरसलान रफीक भट्टी, दुनिया न्यूज, लाहौर। हाँ जी, मियां नवाज शरीफ साहब की गुफ्तगू। और क्योंकि सबसे अहम बात यह है कि इम्तियाज आलम साहब जिनके वो घर तशरीफ लाए, उनके साथ उनके दफ्तर में आए और फिर वहां पे उन्होंने काफी पहले भी बैठे, ये तो मीडिया से बात की, अंदर भी काफी अच्छी खासी डिस्कशन हुई। तो इम्तियाज आलम साहब लाइन पे मौजूद हैं, उनसे पूछिए आप। जी अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज आलम साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जी इम्तियाज आलम साहब, आपके साथ खुद भी बात हुई, आपके और अपने साथियों के साथ, फिर मीडिया से भी उन्होंने बड़ी बात की है। किस तरह आप इसकी तोजी पेश करते हैं? क्या आप रिपोर्ट करेंगे कि मियां साहब का क्या मूड है, व्हाट ही इज ही अप टू? देखिए, मियां साहब आए तो फातह खानी के लिए थे, लेकिन एक जो आपको याद होगा कि हम सब लोगों ने, आप समेत, एक सिटीजन फॉर डेमोक्रेसी के हवाले से एक बयान दिया था जिसमें हर तरह की गैर आइनी और गैर जमहूरी तब्दीली की मुखालफत की गई थी। दुरुस्त। और उसमें एक कौमी एजेंडा 6 निकात पर तरतीब देने की तजवीज़ भी पेश की गई थी कि एक वसीतर कौमी इत्तफाक राय वजूद में आए। ठीक। अब बात का सिलसिला इस तरह शुरू हुआ कि कुछ सीनियर सहाफ़ी हमारे दोस्त और सहमा के काफी सीनियर दोस्त यहाँ मौजूद थे कि उनसे मियां साहब से गैर रस्मी बातचीत होगी। ये बातचीत गैर रस्मी ही है और मैं उस पर बहुत ज्यादा कॉन्क्रीटली बयान नहीं कर पाऊंगा। सही। लेकिन मियां साहब ने उसी को रेफरेंस बनाते हुए कहा कि हम भी यही चाहते हैं जो आप लोगों ने बयान अखबारात में शाया किया और जो जिस राय का आप लोगों ने इजहार किया है। मियां साहब की जहन में ये है कि ये मुल्क शायद अब गवर्नेबल नहीं रहा और इसमें मुख्तलिफ इदारे अपनी अपनी राह पे चल रहे हैं। आइन अपनी जगह है, कानून की जबान अपनी जगह है, लेकिन अमली सियासत के हवाले से हो कुछ रहा है। उनका कंसर्न ये है कि खारजा पॉलिसी हो, सिक्योरिटी पॉलिसी हो, हमसायों से ताल्लुकात हो, दहशतगर्दी हो, माशी पॉलिसी हो, ह्यूमन रिसोर्स डेवलप, जो मेजर इश्यूज हैं, वफाक का हो मामला, गवर्नेंस का मामला हो, इस पर बैठकर गरीबी का मामला हो, लोगों को रोजगार देने का मामला हो, वो चाहते हैं कि इस पर एक कौमी इत्तफाक राय बने तवील मुद्दत और जिसमें सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं
ان میں ایک اتفاق رائے پایا جائے تاکہ کوئی اسے تلپٹ نہ کر سکے۔ اچھا امتیاز عالم صاحب، یہ تو انہوں نے آپ کے سامنے جو گفتگو کی ہے، یہ ان کی خواہش آپ کہہ سکتے ہیں، یا اس سلسلے میں گفتگو کے دوران انہوں نے آپ کو کوئی ایسا اندیہ بھی دیا کہ وہ خود اس قومی اتفاق رائے کے لیے آگے چل کر کوئی رابطے کریں گے، اسٹیک ہولڈر سے ملیں گے، ان کی کوئی کانفرنس بلائیں گے، مل بیٹھ کے کوئی کام کریں گے؟ کیونکہ ایک جگہ پہ انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ بھی اس میں شامل ہو سکتی ہے، تو یہ کوئی میکنزم انہوں نے بتایا یا صرف ابھی یہ ایک نظریے اور ایک خواہش کی حد تک یہ سارا معاملہ ہے؟ میاں صاحب میں سمجھتا ہوں اس کے بارے میں بہت سنجیدہ ہیں اور بڑی مستقل مزاجی سے وہ یہ بات کر رہے ہیں کافی عرصے سے۔ وہ جمہوری ڈھانچے کو اور نظام کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، وہ سول ملٹری تعلقات کو بھی آئینی دائرے کے حساب سے اس کا استوار نو کرنا چاہتے ہیں اس کا، اور لہذا وہ بڑے سنجیدہ ہیں اس معاملے میں کہ سب سے بات ہونی چاہیے، اس میں کوئی ان کے نزدیک ایکسیپشن نہیں ہے، وہ کسی کو باہر رکھنا نہیں چاہتے، بلکہ ان کی خواہش یہ ہے کہ صحافہ، سول سوسائٹی، سپریم کورٹ بار اور دوسرے اس طرح کی جو لوگ ہیں وہ یہ انیشیٹو لیں اور میاں صاحب ان کی حمایت کریں گے۔ جی امتیاز صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ احسن اقبال صاحب سے میں یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں احسن اقبال صاحب، مجھے جو فیل ہوا ہے یہ ساری وہ تقریر سن کر اور امتیاز صاحب سے بات بھی کر کے، وہ یہ ہے کہ جو ابھی کچھ دنوں سے بات چل رہی تھی نا کہ پار گیم ہو، مسلم لیگیں اکٹھی ہو جائیں، ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو اور آپ لوگوں کی مدد سے یا آپ کا وزیر اعظم آ جائے وغیرہ وغیرہ، آپ کے لیڈر میاں محمد نواز شریف صاحب اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں۔ ان کا شاید یہ خیال ہے کہ ایشوز کچھ اور ہیں، پہلے ان ایشوز کو پوری طرح ڈیفائن کیا جائے، پھر اس کو ایڈریس کرنے کی کوئی اسٹریٹجی بنائی جائے اور پھر بڑھا جائے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ شکریہ نصرت صاحب۔ میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب نے جو بات کی ہے آج کے حالات کے مطابق بہت ریلیونٹ ہے، لیکن یہ ان کی وہی سوچ ہے جو ان کے پچھلے دور حکومت میں بھی، آپ کو یاد ہوگا کہ 98 میں ان کی حکومت نے ویژن 2010 دیا تھا، جس کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان نے اگر 21ویں صدی میں ترقی کرنی ہے تو ہمارے مسائل اتنے پیچیدہ ہیں، اور نہ صرف ہمارے ڈومیسٹک ایشوز پیچیدہ ہیں، ہمیں اگر 21ویں صدی پہ دیکھنا ہے تو یہ ہیومن سویلائزیشن میں ایک نیا عہد ہے۔ 300 سال ایک انڈسٹریل ریولوشن کا عہد چلا، وہ ختم ہو چکا ہے۔ اب ایک نیا پیراڈائم آیا، جس طرح زرعی معیشت سے صنعتی معیشت آئی تھی، اسی طرح اب صنعتی معیشت سے دنیا میں علم پہ مبنی ترقی کا تصور آ گیا ہے، جس سے کہ آج آپ دیکھتے ہیں کہ ترقی یافتہ ملک بھی گوئنگ ٹو بیسکس، وہ اپنے کلاس روموں سے، اپنے اسکولوں سے، اپنے سماج، اپنے معاشرے اور اپنی معیشت کی بنیادوں کو نئی بنیاد فراہم کر رہے ہیں۔ تو اگر آپ اس نوعیت کی تبدیلی چاہتے ہیں تو یہ 2 4 5 سال میں کوئی گلی نالی پل تو نہیں ہے جو بن جائے گا۔ یہ قوموں کو، اگر آپ 20ویں صدی کا تجربہ دیکھیں تو اب یہ بات سائنس کے طور پہ ثابت ہو چکی ہے کہ 20 سے لے کے 30 سال کے اندر آپ ایک باسکٹ کیس کنٹری کو اگر صحیح ویژن پہ چلائیں، کنسسٹنسی کے ساتھ، کنٹینیوٹی کے ساتھ پالیسیز چلائیں، تو 25-30 سال کے اندر ایک آپ بالکل گرے ہوئے ملک کو بھی کھڑا کر سکتے ہیں۔ اچھا، بالکل ٹھیک بات ہے احسن صاحب، لیکن جب پاکستان میں پولرائزیشن اتنی ہو، حکومت کو ٹرسٹ نہ ہو اپوزیشن پہ، اپوزیشن گورنمنٹ کو کرپٹ قرار دے رہی ہو، کوئی کہہ رہا ہو کہ یہ کر ہی نہیں سکتا، گورنمنٹ کو آپ باہر رکھ کے آپ چاہے 25 سال کا، 50 سال کا، 5 سال کا کوئی منصوبہ جو ہے آپ بنا نہیں سکتے جب تک کہ رضامندی، کیونکہ ڈرائیونگ سیٹ پہ وہ بیٹھے ہیں۔ تو یہ آگے کیسے جا سکتا ہے معاملہ اس وقت جبکہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اس پاکستان کی پالیٹکس میں؟ یہ ممکن کیسے ہوگا؟ مناسب، یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ آل دا مور ریزن کہ ہم سب اکٹھے ہیں، اور نواز شریف صاحب نے جو بات کی ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ حکومت باہر بیٹھے، انہوں نے تو کہا ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز، جس میں حکومت ایک بہت بڑا سٹیک ہولڈر ہے، انہوں نے ایگزیکٹو کو، پارلیمنٹ کو، لیجسلیچر کو، سب کو کہا ہے کہ یہ جتنے ایگزیکٹو کی برانچز ہیں جو کہ بہت کلاؤٹ رکھتی ہیں، ہم سب پاکستانی ایک دفعہ پاکستان کے لیے ایک روڈ میپ پر متفق ہوں۔ چونکہ میں آپ سے عرض کروں کہ آپ دنیا بھر میں دیکھ لیں جو کامیاب آرگنائزیشنز ہیں ان کے لیے کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس کوئی ان کا بزنس ماڈل ٹھیک ہے کہ نہیں ہے۔ ہمارا تو دیکھیے 60-62 سال ہو گئے، کوئی ماڈل ہی ابھی تک ہم فائنل نہیں کر پائے، ہر 2-4 سال بعد کھیل کھیلتے ہیں۔ اور یہ ایک اور بات میں آپ سے اچھا ایسے صاحب، کیونکہ بریک لینی ہے یہاں پہ، اور کیونکہ مساق پاکستان میاں نواز شریف صاحب کا جو ایک منصوبہ ہے اس کے اوپر ڈسکشن جاری ہے، امتیاز عالم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، حاضر ہوتے ہیں ایک وقفے کے بعد۔